गिलानी खानदान का नाज समझा जाता है, वो असल में शर्मिंदा और इंतहाई घटिया इंसान है। उसके गर्दन के ऊपर ऐसे दरिंदों के नाखून के निशान। पुलिस ने क्या किया? मुल्तान पुलिस ने हर चीज तब्दील कर दी और मुल्तान पुलिस इस क्राइम में बराबर की शरीक। जो एमएस मुल्तान है उसको फौरी मुअत्तल किया जाए। ये हराम खोर जब तक उधर बैठा है, मेरी बेटी के साथ इंसाफ नहीं होता, किसी की बेटी के साथ इंसाफ नहीं होगा। फोरेंसिक टीम को मजबूरन उन्होंने देखा कि ये फोरेंसिक के बगैर इनका चाचू यहाँ से नहीं जाने लगा। तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बन के या सेनेट का चेयरमैन बन के आज तो एक फोन के ऊपर तुम ये नहीं देखते, ऐसे लेके पोस्टमार्टम रिपोर्टें तैयार करने वाले हराम खोर दरिंदे उधर बैठे। पुलिस वाले ये कह रहे हैं कि जी फोरेंसिक टीम आ रही है, जबकि आई नहीं है। जब फोरेंसिक टीम आई है उस वक्त उन्होंने लाइट बंद कर दी। फोरेंसिक अगर ना होती आज ये दिन, हमें ये जीत का दिन आज नसीब ना होता। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं एडी मलिक और बात कर रहे हैं सानिया ज़हरा कत्ल केस में। नाजरीन, मैंने सानिया ज़हरा के तमाम वालिदैन की तरफ से सब लोगों के मौक़िफ़ आपके सामने रखे, लेकिन जिस दिन सानिया ज़हरा का ये वाक़या रूनुमा होता है और फिर जब सानिया ज़हरा के वालिदैन को पुलिस की तरफ से ये कॉल की जाती है कि आपकी बेटी की मौत हो चुकी है, जब ये मौत की खबर सुनते हैं तो सानिया ज़हरा के वालिद ने अपने भाई को ये कहा कि आप सानिया ज़हरा के घर जाएं और देखें मामलात क्या हैं। अब जो शख्स आप वीडियो में मेरे साथ देख रहे हैं, सानिया ज़हरा के चाचू हैं, जो उस मौका वारदात पर पहुंचे, जाए वकूआ पर इन्होंने जाकर देखा बेटी की जो कंडीशन थी वो क्या थी, किस तरह से बेटी को लटकाया था। आज इनसे बात करते हैं और आपके सामने वो तमाम हकायक रखेंगे जो मुल्ज़म ने अपने एक इंटरव्यू में और उसके बाद जब उसने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और वकला की तरफ से जो लिखा गया बयान था वो उसने मीडिया पर आकर पढ़ के लोगों को सुना दिया कि मेरा इसमें कोई किरदार नहीं। लेकिन आज के दिन में और आज तक इस कत्ल केस में जो हम आपको पहले दिन से बता रहे थे कि सानिया ने खुदकशी नहीं बल्कि इसको कत्ल करके फिर उसके बाद इसको लटकाया गया है। अब इनसे जानते हैं कि जब ये मौका वारदात पर पहुंचते हैं वहां पर क्या देखते हैं और उसके बाद जब ये कहानी जब जिसको खुदकशी का रंग दे दिया गया था अब ये कैसे कत्ल में तब्दील हो जाती है, फिर उसके बाद पुलिस का क्या किरदार है तब से लेकर आज के दिन तक, क्या पुलिस इनके इस कत्ल केस में क्या मेरिट पर तफ्तीश कर रही है या फिर अभी भी वो किसी ऐसे बाअसर शख्सियात के दबाव में है। सर अस्सलाम वालेकुम। आप वालेकुम सलाम। सर नाम क्या जी? नवीद शाह। अच्छा शाह साहब, मुझे बताइएगा कि आपको सानिया के बारे में जब पता चला तो आप उस घर में गए जहाँ ये सारा वाक़या हुआ था, तो क्या सीन था वहाँ का? जब मैं दरवाजे के ऊपर पहुंचा तो वहाँ पे एएसपी साहिबा खड़ी थी, एसएचओ न्यू मुल्तान खड़ा था। तो उन्होंने कहा जी आप अंदर नहीं जा सकते। मैंने कहा कि मैं वारिस बन के आया हूँ, बाप की जगह हूँ और लड़की की माँ मेरे साथ है। हम किसी चीज़ को हाथ नहीं लगाते, हमें सिर्फ एक झलक दिखा दें। और उन्होंने बहुत इसरार के बाद जब हमें दरवाज़ा खोल के हमें जब एंटर किया, उस वक्त ये हालत थी कि माँ उधर ही गिर गई, जो बहन थी वो भी गिर गई और मेरी हालत उस वक्त ये थी कि मैं बाहर आके ऊंचा ऊंचा रोने लग गया। और जब रो रहा था तो मैंने कहा कि अब क्यों लटकाया हुआ है इसको, अब तो हमें ये डेड बॉडी दें। तो उन्होंने कहा कि जी अभी हम वेट कर रहे हैं, हो सकता है कि फोरेंसिक वाले आए। जी। तो मैंने उनसे कहा कि कितनी देर लगेगी फोरेंसिक को? तो उन्होंने कहा जी वो टीम आ रही है, लेकिन वो मंगाना नहीं चाह रहे थे, पुलिस मंगाना नहीं चाह रही थी फोरेंसिक को। और इस बात को मैं ऑन रिकॉर्ड कहना चाहता हूँ, एसएचओ न्यू मुल्तान को मैंने कहा है कि मेहरबानी करें, हमारी बेटी लटक रही है और हमारे दिल पे क्या गुजर रही है। तो उन्होंने कहा है कि जी बस वो 10 मिनट हमें दें, आ जाएगी। 10 मिनट की बजाय 45 मिनट्स गुजर गए, कुछ भी ना हुआ। जब फोरेंसिक टीम को मजबूरन उन्होंने देखा कि ये फोरेंसिक के बगैर इनका चाचू यहाँ से नहीं जाने लगा, तो उन्होंने मजबूरन, उनकी मजबूरी बन गई, तो फिर उन्होंने फोरेंसिक टीम को बुलाया। सर जब आपने बताया कि जी फोरेंसिक वो नहीं करवाना चाह रहे थे, लेकिन ये तो कानून के मुताबिक कोई इस तरह की जब कोई क्राइम होता है या इस तरह की कोई जो इंसिडेंट होता है तो उसमें तो पुलिस खुद जो है वो क्राइम सीन या फोरेंसिक वालों को तो खुद वो बुलाते हैं कि आके यहाँ पर शवाहिद जो है वो इकट्ठे किए जाए। लेकिन आप बता रहे हैं कि जी पुलिस फोरेंसिक करवाना ही नहीं चाह रही थी, तो क्यों नहीं करवाना चाह रही थी? इसकी क्या वजह हो सकती है? पुलिस वाले जो थे वो 100% उन्हीं को सपोर्ट कर रहे थे। हम उधर एक दो बंदे गए हैं, मैं गया हूँ, मेरा ड्राइवर गया है, उनको नीचे खड़े होकर ड्राइवर को मारा है उन्होंने।
पुलिस हमें तो उधर जो है ना वो मार खाते हुए देख रही कि हंस रही थी, और पुलिस वाले ये कह रहे हैं कि जी फोरेंसिक टीम आ रही है, जबकि आई नहीं है। जब फोरेंसिक टीम आई है उस वक्त उन्होंने लाइट बंद कर दी। पुलिस वाले तो अपना आराम से खड़े हैं, कोई काम कर रहे हैं, कुछ काम नहीं कर रहे थे। और फोरेंसिक अगर ना होती आज ये दिन हमें ये जीत का दिन आज नसीब ना होता। शाह जी, आपने बताया कि जैसे हमें दरवाजे पर रोका हुआ था और अंदर जाने की इजाज़त नहीं दी जा रही थी। जब आपको इजाज़त दी और यकीनन हमने तो वो तस्वीर देखी है, बल्कि पूरी दुनिया ने वो तस्वीर देखी है, और उस तस्वीर के बाद से लेकर हर बंदा, हर शख्स ये कह रहा है कि सानिया को इंसाफ़ मिलना चाहिए। आपने वो करीब से मंज़र देखा, उस बच्ची की हालत क्या थी, जो मुट्ठियाँ हमने उस तस्वीर में देखी, जो उसकी गर्दन टेढ़ी थी, यकीनन हम तो एक्सप्लेन नहीं कर सकते, लेकिन आपने तो वो जाए-वक़ुआ अपनी आँखों से देखा था, और उस बच्ची का, जिस बच्ची को आपने पाला, बड़ा किया और शादी करके इन कातलों के हवाले किया, यकीनन वो जो मंज़र था, जो आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि जी हमसे बर्दाश्त नहीं हुआ, हमसे रहा नहीं गया, हम गिर गए। तो वो जो हालत हमने तस्वीर में देखी, आप ज़रा उसको तफ़सील के साथ, लोग सुनना चाहते हैं कि बच्ची की हालत क्या थी, उसके हाथ किस तरह से मुड़े हुए थे, उसका जो चेहरा था या जो उसकी ज़ुबान दाँतों के नीचे आई हुई, कटी हुई थी, ये सारा आप एक्सप्लेन करें ज़रा, लोगों को लोग सुनना चाहते हैं। मैं पहले नंबर पे तो ये कहता हूँ कि ये दिन किसी बाप को अल्लाह ताला ना दिखाए कि उसकी जवान बेटी एक प्री प्लान मर्डर करके उसको फांसी के फंदे के ऊपर लटकाया जाए। जो मैंने आंखों से देखा वो मैं बताना चाहता हूँ। सानिया के इधर गाल के ऊपर बहुत बड़ा कट का निशान था। फिर जब वो सैंपल लेने के लिए उन्होंने मुंह खोला तो मुंह नहीं खुल रहा था। तो जब उन्होंने मुंह खोला तो मैं 1 फुट के फासले पे था, तो मुझे 2 टूटे हुए दांत नजर आए। तो मैंने इधर उधर देखा, मैंने कहा आप मुंह खोले मुझे जरा। उन्होंने कहा जी वो बाद में हम करेंगे। उसके बाद उस लड़की का जो जबड़ा था वो बहुत 1.5 इंच वो मुड़ा हुआ था। और मुड़ने के बाद अब जो बात मैं करने वाला हूँ वो बात आप कभी कोई किसी को बताता भी नहीं है और बताएगा भी नहीं। उसके गर्दन के ऊपर ऐसे दरिंदों के नाखून के निशान थे जो कि वाजे नजर आ रहे थे यहाँ पे। और दूसरा जो मेन चीज थी, अगर सानिया ने उस स्टूल के ऊपर बैठ के खुदकशी की है तो उसके पाँव जो थे वो उसके पाँव सीधे होने चाहिए थे, जबकि उसका पाँव उसके टांग के नीचे टूटा हुआ था। और जब उसका पाँव उसके पाँव टांग के नीचे टूटा हुआ था, उसकी दाएं घुटने की हड्डी टूटी हुई थी। और यही फोरेंसिक टीम जब कह रही थी, आपस में बातें कर रही थी, आपने तो हमें नहीं बताया कि आपकी बेटी प्रेग्नेंट है। मैं 100% कहता हूँ ये लड़की स्मार्ट लड़की थी और बहुत लाइट वेट थी। मैंने अपनी बेटी को फंदे से उतारा है। मुझे जब मैंने पेट के ऊपर ऐसे करके उसको पकड़ा है तो मैंने कहा मैं क्या कर सकता हूँ, पेट में बच्चा जो था उसको भी हम नहीं बचा सके। हम कैसे बाप हैं या कैसे चचा हैं जो अपनी बेटियों को इन दरिंदों के हवाले कर देते हैं, और ये दरिंदे उनको नोचते हैं। एक दरिंदा नहीं है, ये पूरा घर दरिंदा था। सारी रात उधर क्या होता रहा है मुझे क्या पता। मैं क्राइम सीन के वाकयात आपको बता रहा हूँ। शाह जी, आपने कहा कि हमारी बेटी प्रेग्नेंट थी, हम ना बेटी को बचा सके, ना उसके पेट में जो बच्चा था उसको बचा सके। लेकिन जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट थी, उस रिपोर्ट में तो ये जो हामला वाला सीन था या वो प्रेग्नेंट थी, वो तो कहीं भी कहीं उसका ज़िक्र नहीं किया गया। तो इसका अगर आपको लग रहा है तो फिर जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट में ऐसा कुछ क्यों नहीं बताया गया? पोस्टमार्टम की रिपोर्ट जब सुबह सुबह कबर कुशाई हुई तो मैं मजिस्ट्रेट के साथ खड़ा था। तो मजिस्ट्रेट ने कहा है कि जी ये डॉक्टर हैं, इनको अपना काम करने दें, आप एक साइड पे हो जाए। उन्होंने हमें बाहर निकाल दिया। और जब कबर कुशाई हुई तो उस वक्त वो जो डॉक्टर थी वो तो गप्पे लगा रही थी, तो वो तो अंदर थी ही नहीं, उसके पास कोई पेपर भी नहीं था। और मैंने उससे 2 दफा पूछा, मैंने कहा मैडम कहीं आप लिख भी रही हैं, ये इतना सीरियस इशू है, आप सीरियस लें इसको। वो तो लोगों से, पुलिस वालों से पूछ रही थी कि इधर हुआ क्या है। तो मैंने कहा कि ये डॉक्टर किसने अपॉइंट किया। उन्होंने कहा जी एमएस है, वो उन्होंने भेजी है, आप ये पूरी टीम आई हुई है। मैंने कहा इस लड़की, इस डॉक्टर को तो कुछ भी नहीं पता, इसको अंदर होना चाहिए, ये तो बाहर है, हमें क्यों बाहर निकाल दिया है। हमने क्या करना है, हमने तो बेटी की लाश को बाहर निकाल के टेबल के ऊपर रखवानी है, रखी है। और उसके बाद वो प्रेग्नेंट वाला जो सीन था वो उन्होंने कुछ लिखा है नहीं लिखा। ये सारे सारे 2 नंबर तरीके से रिपोर्ट तैयार की गई है, 10 मिनट में अनाउंस भी कर दी गई है। मैं समझता हूँ कि ये जो जिम्मेदार डॉक्टर्स हैं
جو MS ملتان ہے اس کو فوری معطل کیا جائے. یہ حرام خور جب تک ادھر بیٹھا ہے میری بیٹی کے ساتھ انصاف نہیں ہوتا, کسی کی بیٹی کے ساتھ انصاف نہیں ہوگا. یہ پیسے لے کے پوسٹ مارٹم رپورٹیں تیار کرنے والے حرام خور درندے ادھر بیٹھے ہیں. ان کو مریم صاحبہ ان کو معطل کریں فوراً. شاہ جی آپ نے کہا کہ ایسے جو درندے یا ایسے جو لوگ جو اس طرح کے معاملات کو جو مینپولیٹ کرتے ہیں ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. سب سے پہلے جب اس قتل کیس میں جو ملزمان تھے آپ کے جو جنہوں نے ثانیہ زہرا کو قتل کیا ان کو پولیس نے گرفتار کیا, لیکن پھر اس کے بعد ایک ایسی کال آتی ہے کہ ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے. کیا کسی قانون میں ایسا لکھا ہے کہ قتل کیس کے ملزمان کو کسی بااثر شخصیت کے کہنے پر چھوڑ دیا جائے, یا پھر ان چھوڑنے والے پولیس افسران کے خلاف ابھی تک کسی نے کوئی ایکشن لیا؟ کیا ان کو معطل کیا؟ کیا ان کے خلاف کوئی کارروائی ہوئی؟ جی سب سے پہلے جب جائے وقوع پہ جب ہم پہنچے ہیں تو انہوں نے پولیس نے علی رضا کو گرفتار نہیں کیا تھا. علی رضا تو ہمیں گالیاں دے رہا تھا. میں نے کہا کہ بیٹا آپ ہم آپ سے کوئی بات نہیں کرنا چاہ رہے, کیونکہ میں اندر سے بہت زیادہ ٹوٹا ہوا تھا. ماں بہن کو لے کے اوپر کرائم سین پہ پہنچا. اس بندے نے ہمیں گالیاں دینا بند نہیں کیا. اب پھر بعد میں پتہ چلا ہے کہ میں ادھر موجود نہیں تھا, جن میرے نوکروں کو انہوں نے مارا ہے. پولیس نے 7 بندے وہاں سے موقع کے اوپر اریسٹ کیے تھے. اس میں یہ سب لوگ شامل تھے, کچھ نوکر تھے, علی رضا بھی تھا, جیون شاہ بھی تھا, اور کچھ اور لوگ بھی تھے جو ان کو سپورٹ کر رہے تھے, جو مارنے میں ہمارے نوکروں کو مارنے میں اہم رول کر رہے تھے. اب پھر جو وہ اریسٹ ہو گئے وہ چلے گئے. اب پھر ہائی لیول کی, اب میں کسی کا نام نہیں لینا چاہتا, لیکن بہت با اثر شخصیت ملتان کی گیلانی خاندان کا سب سے بڑا ناز, جس کو گیلانی خاندان کا ناز سمجھا جاتا ہے, وہ اصل میں شرمندہ اور انتہائی گھٹیا انسان ہے. جو ایک اپنی بیٹی کے لیے تو آواز بلند کرے گا, کیا تم کسی غریب کی بیٹی کے لیے آواز بلند کرے گا؟ آج تو ممبر آف پارلیمنٹ بن کے یا سینٹ کا چیئرمین بن کے آج تو ایک فون کے اوپر تم یہ نہیں دیکھتے کہ تمہارے فون جانے کے بعد ملتان پولیس نے کیا کیا. ملتان پولیس نے ہر چیز تبدیل کر دی, اور ملتان پولیس اس کرائم میں برابر کی شریک ہے. آپ کیا مطالبہ کرتے ہیں کہ جی اس جو بھی ملوث تھے اس قتل کیس میں, اور اس قتل کو جو خودکشی کا رنگ دینے کے جو سہولت کار تھے, ان کے خلاف کیا ایکشن ہونا چاہیے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ملوث سے, خاص طور پہ جو ملتان چیف ہے, اس کو فوراً ڈسمس کیا جائے. میں پرائم منسٹر سے یہ مطالبہ کر رہا ہوں, وزیر اعلیٰ سے مطالبہ کر رہا ہوں, چیف جسٹس سے مطالبہ کرتا ہوں. یہ ایک کرمنل کیس ہے, اس میں اتنی مداخلت سیاسی لوگوں کی کہاں سے آ گئی, اور اتنی زیادہ سٹیٹمنٹیں آ رہی ہیں. اور میں چاہتا ہوں کہ اس کو ہر چیز کو انصاف کے ہر تقاضے پورے کیے جائیں. بس میرا یہی تقاضا ہے. شاہ جی جی MS ملتان اور ملتان کا چیف, اس کو ڈسمس کیا جائے. اچھا شاہ جی, آپ نے کہا کہ ہم جب گئے ہمارے ملازموں کو علی رضا کے کچھ لوگ اور علی رضا سمیت تشدد کرنا شروع کر دیا, لیکن علی رضا نے اپنے ایک موقف میں یہ کہا تھا کہ میرے گھر پر حملہ ہوا, میرے گھر میں توڑ پھوڑ کی گئی, میری بہنوں کے گھر کو توڑا گیا. کیا آپ نے بھی کوئی اس طرح کا اقدام اٹھایا تھا؟ آپ نے بھی کوئی اس طرح کا حملہ کیا تھا ان کے گھروں پر؟ مرے ہوئے بندے کہاں حملہ کرتے ہیں؟ ہم جب پولیس کے کہنے کے اوپر ادھر گئے ہیں, ہم اپنی ڈیڈ باڈی لیتے لیتے ہمیں 4 گھنٹے لگ گئے. ہم اپنی بیٹی کو 4 گھنٹے بعد پھانسی کے پھندے جو اوپر لٹکی ہوئی, جو انہوں نے لٹکائی ہوئی تھی, مرڈر کا کر کے پھانسی کا سین بنایا ہوا تھا, اس کو اتارتے اتارتے 4 گھنٹے 3.5 گھنٹے لگ گئے. مجھے تو یہ بھی نہیں پتا یہ کس کا گھر ہے, یہ کس کا گھر. ہم کیوں کسی کے ساتھ زیادتی کریں گے؟ ہم تو اپنے دکھ کو رو کے ابھی تک ہمارے آنسو نہیں سوکھے. ابھی ثانیہ کی جو ہے نا قبر کی مٹی جو ہے نا وہ نہیں سوکھی. یہ 2 بچے ساتھ ہیں, یہ بچے ابھی ماں کر کے ساری رات روتے ہیں. 2 دفعہ وہ ICU میں جا چکا ہے, وہ اتنا سیریس چل رہا ہے. تو ہمیں تو اپنا ہوش نہیں ہے بھائی. ہم کسی کے خلاف کچھ نہ بولنا چاہتے ہیں, نہ کسی کے گھر کوئی. ہم کیوں ایسی حرکت کریں؟ اچھا جی, اب یقیناً پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کے بعد جو فرانزک ہوا تھا وہاں کا, اور ان کی بھی رپورٹس آ گئی ہیں. ملزمان کے خلاف جو قتل کے شواہد ہیں وہ اب مل چکے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ اب ہماری بیٹی کو, اس قوم کی بیٹی کو انصاف ملے گا؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جوڈیشری سسٹم جو ہے, اس کو فاسٹ اسپیڈی ٹریک کے اوپر چلنا چاہیے, اور اس میں جو شواہد ہیں اس کو ضائع نہ کیا جائے. اور پھر جو بھی ہے, چیف جسٹس سے مطالبہ ہے کہ روز کی بنیاد کے اوپر اس کیس کو چلایا جائے, سنا جائے.
اور سارے کے سارے معاملات کھل کے سامنے آ جائیں گے۔ شاہ جی جو گلے میں جو صافہ تھا جو مردانہ صافہ کے ساتھ انہوں نے پنکھے کے ساتھ لٹکایا تھا آپ کو پتہ ہے کہ وہ صافہ کس کا ہو سکتا ہے؟ ہم لوگ اہل تشیع لوگ محرم میں ایک کپڑا باندھتے ہیں جو جینٹس ہوتا ہے، یہ جینٹس صافہ تھا اور یہ لیڈیز دوپٹہ نہیں تھا، اور یہ اسی جینٹس صافے کے ساتھ جو کپڑا تھا اس کے ساتھ یہ باندھا گیا تھا۔ وہ کس کا ہو سکتا ہے علی رضا کی فیملی سے یا پھر جو ان کی معاونت کے لیے کچھ لوگ آئے تھے ان کا ہو سکتا ہے؟ میں یہ اس لیے نہیں کہہ سکتا کیونکہ نہ میں نے دیکھا ہے نہ میں نے سنا ہے۔ جو ڈی این اے کی رپورٹ یا جو فورینزک رپورٹ آ رہی ہے اس کے بیاف کے اوپر جو بھی آپ اس کا سمجھ لیں کہ یہ کس کا ہو سکتا ہے۔ اب تک کی جو کاروائی جو فرانزک کی رپورٹس آنے کے بعد جو اب اس کہانی کا جو اصل جو رخ ہے وہ سامنے آ چکا ہے اور وہی لوگ جنہوں نے اس قتل کو خودکشی کا نام دیا تھا آج وہی لوگ یہ مطالبہ کر رہے ہیں اور یہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ ہم ثانیہ زہرا کو انصاف دلائیں گے، ہم ثانیہ زہرا کے اس قتل کیس کو جو ہے وہ عبرت کا نشان بنائیں گے اور یہ ثابت کریں گے کہ آئندہ کسی بیٹی کے ساتھ ایسا بالکل بھی نہیں ہوگا۔ آپ اس پہ کیا کہیں گے؟ میں صرف یہی کہتا ہوں کہ یہ معاملہ اب عورتوں کے ساتھ کرائم جو ہو رہا ہے، جو ڈومیسٹک وائلنس ہو رہا ہے، اس کو رکنا چاہیے۔ ہماری پولیس کو میرٹ کے اوپر سارا کچھ کرنا چاہیے۔ اب اگر شور مچاتا ہوں میڈیا پہ تو میری بات سنیں گے، اگر شور نہیں مچاتا تو پھر میری بات نہیں سنیں گے۔ کتنے غریب بچیاں روز کی مر رہی ہیں۔ اس کے لیے حکومت پنجاب کو میں کہتا ہوں کہ اس کے لیے کچھ سخت ایکشن لیں اور اپنی پولیس کو جو کرمنل معاملات میں انوالو ہو رہے ہیں، جو سپورٹ کر رہے ہیں قاتلوں کو، ان کو فوراً ڈسمس کریں۔ وہ نہیں چاہیے، وہ کالی بھیڑیں نہیں چاہیے پنجاب میں۔ بہت شکریہ سر آپ کا۔ بالکل ناظرین آپ نے سنا اور پہلی بار ہمارے پلیٹ فارم پر شاہ صاحب نے اپنا جو موقف ہے اپنی آنکھوں سے وہ کرائم سین دیکھا، اس بیٹی کو پنکھے کے ساتھ لٹکتے انہوں نے کس حالت میں دیکھا اس بچی کو، اور پھر اس کے بعد اس گھر میں کیا کچھ ان کے ساتھ ہوا، کس طرح سے انہوں نے اس بچی کی لاش وہاں سے لی اور پھر اس کے بعد کرائم سین کو کس طرح سے مٹانے کی کوشش کی گئی، اور اس کو مٹانے والے کوئی اور نہیں بلکہ ملزمان کی جو سرپرستی تھی وہ پولیس خود کر رہی تھی۔ پولیس بالکل بھی اس قتل کیس کو قتل ثابت نہیں کرنا چاہتی تھی، جبکہ جب یہ معاملہ سارا تھوڑا ہائی لائٹ ہوا اور اس کے بعد پولیس نے آ کر آن ریکارڈ اپنی سٹیٹمنٹ بھی دی کہ یہ قتل نہیں بلکہ خودکشی ہے، لیکن آج الحمدللہ سے آپ کی اور ہماری وجہ سے ہم نے آواز اٹھائی، ثانیہ زہرا کو انصاف ملتا ہوا ہمیں نظر آ رہا ہے۔ ان کا صرف اتنا سا مطالبہ ہے کہ ہمیں صرف انصاف چاہیے، اور اس قتل کے جو معاملات ہیں، سسرال میں جو بیٹیوں کو بے دردی سے قتل کر دیا جاتا ہے، اس کے خلاف ایک سٹرونگ قسم کا جو قانون ہے وہ بنایا جائے تاکہ ہماری بیٹیوں کو تحفظ مل سکے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ اللہ نگہبان۔